Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. मैं कल बोला मैंने, नियत तो करो, प्लान तो करो। वो वक्त बहुत करीब है कि अगर मैं कुछ नहीं करता, सिर्फ अपने बारे में सोच रहा, मी एंड माई फैमिली, तो ये तो वेस्ट का स्लोगन है, ये इस्लाम का स्लोगन नहीं है। इस्लाम इसको एक्सेप्ट ही नहीं करता, मी एंड माई फैमिली को। इस्लाम बोलता है कि इस्लाम के बारे में सोचो, तुम माशरे के बारे में सोचो, दीन के बारे में सोचो, उसके बाद ही तुम जिंदा रहोगे। और ये लाइफ कितनी है यार, कितनी है ये जिंदगी? 60, 70, 80, 90, 60 के बाद तो सब बोनस में है। अमेरिका में नहीं, सब कॉन्टिनेंट में बोल रहा। नहीं, कौन रहता है 80, 90, उसके बाद यहीं के कुछ जो सेमेट्री है ना, जो ग्रेवयार्ड है ना, वहाँ जाना है। कितने साल रहोगे वहाँ पे, कुछ पता है? कुछ मालूम है कितने साल रहोगे? 1 साल, 10 साल, नीचे बहुत कर रहा, 20 साल, 100 years, 200 years, 1000 years, 10,000 years, 100,000, 1 million, 1 billion, 1 trillion, कितने साल? कोई रिवायत नहीं। अभी 3 दिन हुआ आपके शहर में, मुझे एक रिवायत बताओ, एक सेइंग बताओ मासूम की, एक कुरान की आयत बताओ कि मासूम ने कहा कि एक दफा नीचे जाने के बाद एक मोमिन कितने साल रहेगा। कुछ नहीं मालूम है, कोई रिवायत नहीं है। रिवायत यह है कि उठाया जाएगा जब सूर फूका जाएगा। और सूर कब फूका जाएगा? वो दिन कौन सा है? जिस दिन को रोजाना अल्लाह नमाज में 10 मरतबा हर मुसलमान को रिमाइंड कर रहा, मालिक यौमिद्दीन, मालिक यौमिद्दीन बोलकर हमको रिमाइंड करता अल्लाह कि वो दिन आने वाला है। अभी ज़ुहूर ही नहीं हुआ मौला का, ज़ुहूर होगा इंशाअल्लाह। उसके बाद इमाम की हुकूमत, फिर इमाम का पूरा पीरियड, फिर रजत, एक एक इमाम की वापसी, उनकी जिंदगी, उनकी हुकूमत, उसके बाद सूर फूका जाएगा। तो हो सकता 1 बिलियन ईयर्स भी हो। उसके बरक्स अगर तुमने काम किया हुसैन के लिए, दीन के लिए, तो इधर इमाम नीचे ज़ुहूर किया, उधर तुमको उठाकर इमाम के लश्कर में शामिल कर दिया जाएगा। वो बेहतर है या अंधेरे में रहना बेहतर है? कब तक रहोगे? मौत का कोई भरोसा है? कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, ये मैं बोल रहा, कुरान बोल रहा, अल्लाह बोल रहा। अल्लाह क्या बोल रहा? कि हर नफ्स को मौत का टेस्ट, जायका चखना है। कितने खामोश हो गए? देखिए अभी तो मैं हाथ कुछ बोला नहीं, खामोशी है। हाँ, मौत का जायका, व्हाट इज मौत? हम मौत के बारे में सुनना नहीं चाहते, वो मजलिसों में नहीं जाते। मुझसे कहते मौलाना ड्राई ड्राई मजलिसें अच्छी थोड़ी लगती। मजलिस ड्राई और वेट नहीं होती, मजलिस वो जिसमें कुछ लेके जाओ। लर्न समथिंग बाबा। वो मजलिस नहीं है कि रूटीन की मजलिस नहीं होती। रूटीन की मजलिस आपको खुश करके मुझे कुछ मिलने वाला नहीं है। अगर एक चेंज भी हो जाए ना तो मकसद मजलिस पूरा हो जाएगा। अल्लाह बोल रहा है कि मौत में गौर से सुनना। अल्लाह बोल रहा मौत में जायका है, टेस्ट है। आप खुद बेहतर जानते हैं कि न्यूयॉर्क में वही रेस्टोरेंट चलती होगी जहां का जायका अच्छा होता। इंसान की फितरत है, नेचर है, वही चीज खाता है जिसमें मजा बहुत होता। उस डिश की तरफ हाथ बढ़ाता जहां जिसमें जायका 10-12 रखे हुए, जो सबसे ज्यादा टेस्टी होगी वही हाथ वही खाएगा। वो जो कड़वी है वो कोई नहीं खाएगा। खाएगा? नहीं खाएगा। अल्लाह क्या बोल रहा? तुमको बहुत जायके की चीज चाहिए ना, तो मैं तुमको मौत में भी जायका दूंगा। यू डिसाइड कैसी मौत चाहिए। यू डिसाइड कि तुमको मीठी चाहिए या कड़वी चाहिए। तुम डिसाइड करो, हमारे ऊपर छोड़ दिया उसने। तुम डिसाइड करो तुमको मौत कैसी चाहिए। अब मुझे कैसे मालूम कि मेरे बाप को मौत कैसी मिली? मरने वाला आके बेटे को नहीं बोलता, बाप आगे बेटे को नहीं बोलता कि बेटा वेरी टेस्टी मौत थी, स्वीट थी या कड़वी थी, जो भी था, मीठी थी या कड़वी थी। ना मां आके बेटी को बोलती, ना बाप आके बेटे को बोलता। मरने वाला मर गया, लेकिन हमको कैसे मालूम कि मौत में मिठास क्या है और कड़वाहट क्या है? दोस्तों, कुरान में कई आयतें मुहकम है, कई मुतशाब है, यानी कई आयतें क्लियर है और कई अनक्लियर आयतें हैं। जो अनक्लियर आयतें हैं वो वक्त के साथ क्लियर होती गई। प्लीज प्लीज गौर से सुनो, कुरान मजीद में कई अनक्लियर आयतें हैं,
اور کئی کلیئر آتے ہیں جو ایک دم سامنے وہ کلیئر ہوگی. جو ان کلیئر آتے ہیں وہ ٹائم کے ساتھ کلیئر ہوتی گئی. یہ آیت کلو نفس ذائقۃ الموت قرآن آنے کے آیت آنے کے 50 ایئرس کے بعد کلیئر ہوئی. 50 سال کے بعد پتا چلا. پلیز یار بیدار ہو کے سنو. 50 سال کے بعد 50 ایئرس کے بعد کلیئر ہوئی کہ موت میں ذائقہ کیا ہے, موت میں ٹیسٹ کیا ہے. اگر کربلا نہیں ہوتی تو یہ آیت کبھی کلیئر ہوتی نہیں. اس لیے کہ شب عاشور مولا حسین نے حسن کے یتیم سے پوچھا, ہائے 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 ہائے, کہ میرے لال کل کے دن موت کیسی ہے؟ تو شہزادے نے کہا چچا کل کے دن موت شہد سے زیادہ میٹھی ہے. تو پتا چل گیا محبت حسین شہد سے زیادہ میٹھی موت دے سکتا. لیکن محبت وہ نہیں جو ہم کر رہے, محبت وہ جو حسین چاہتا ہے. اپنی مرضی کی محبت مولا حسین کو نہیں چاہیے. وہ محبت کرو جیسے کل میں نے کہا کہ امام بولے کہ آئی لو یو ٹو, امام بولنا, مولا حسین بولنا, تو زندگی کا کوئی چانس نہیں. اگر کچھ نہیں کرو گے موت میں زہر ہے, زہر ہے, اتنی کڑوی ہے, اتنی کڑوی ہے کہ جس کا آپ اندازہ ہی نہیں لگا سکتے. امام علی بولتے کہ پلیز غور سے سنو, اس وقت سے ڈرو, اس لمحے سے ڈرو. ابھی آپ نے ان کو دفن کیا مرحوم کو, مجھے پتہ نہیں کہ کس نے لحد میں ان کو اتارا, بیٹے نے اتارا ہوگا یا جو بھی اتارا. امام علی بولتے ہیں کہ اس وقت سے ڈرو جب تمہارا بیٹا, یور اون سن, تم کو لحد میں اتارے گا اور پیٹ بتا کے باہر چلا جائے گا. تم نیچے سے پکارو گے کہ او مائی سن ڈونٹ لیو می الون, او مائی سن, او مائی سن, او میرے بیٹے مجھے نیچے مت چھوڑ. امام علی بولتے تمہارا بیٹا پلٹ کے نہیں دیکھے گا, چھوڑے گا اوپر آ جائے گا, اور جو ڈسٹ, جو خاک اس کے جسم پہ گری اس کا ایسا جھٹک دے گا. اپنے ہاتھوں سے منو خاک, ٹنس آف مٹی جو اس میں ڈالے گا تمہارا بیٹا, اور لحد کو بند کر دے گا. بند کرتے وقت یہ سوچے گا نہیں کہ میں اپنے باپ کو کہاں لٹا رہا. آرام سے گھر آئے گا, مولا کا پورا ایک سرمن ہے, گھر آئے گا, نماز پڑھے گا, کھانا کھائے گا, روٹی کھائے گا. امام بولتے روٹی کھائے گا, پھر بول رہا میں, روٹی کھائے گا, پھر بول رہا روٹی کھائے گا. اس وقت بیٹے کو یہ احساس ہوتا کہ میرا باپ کیا کر رہا. یہ عبرت ہے یار, یہ عبرت ہے. کبھی سوچو کہ ہمارا یہی حشر ہونے والا ہے. اس کے بعد آرام سے بستر پہ سو جائے گا. کہا اس وقت اس کو یہ احساس نہیں ہوگا کہ میں اپنی زبان میں بول رہا کہ ایئر کنڈیشن میں آرام سے نرم پلوں پہ سر رکھ کے تھکا ہوا ہوں, سو رہا. تمہارا باپ کہاں سو رہا؟ نیچے سو رہا, زمین پہ سو رہا. اس کے بعد کا جملہ سخت ہے, آپ ایکسیپٹ کرو یا ایکسیپٹ نہیں کرو. امام کہتے ہیں کہ زمین کے چھوٹے چھوٹے انسیکٹس, کیڑے تمہاری ناک سے داخل ہوں گے اور آنکھوں سے باہر آ جائیں گے. تم اتنے مجبور ہو جاؤ گے. اس کے بعد ڈیسائیڈ ہوگا کہ تم کو جانا کہاں ہے. اس وقت پوری زندگی جو کچھ کیا نیو یارک میں, کتنا ڈونیشن دیا, کتنا امام بارگاہ بنا, کیا کیا کام کیا, کتنی نیکی کی, کتنے گناہ کیے, کتنا اسلام کا مذاق اڑایا. کیا بول رہا میں, کتنے احکامات شریعت کا میں نے مذاق اڑایا اس لیے کہ مجھے سوٹ نہیں کر رہا تھا. آخری زمانے میں یہی تو علامت ہے کہ جو مجھے سوٹ کرتا وہ اسلام لینا ہے, جو مجھے سوٹ نہیں کرتا وہ نہیں لینا ہے. مولوی کو بولنے دو جو چاہے, وہ تو بولتا ہی, اس کا کام ہی بولنا ہے. مجھے تھوڑی لینا, میں تو مذاق اڑاؤں گا. اور آرام سے مذاق اڑاتے اسلام. یہ گناہ کبھی مت کرو. اگر کوئی کام نہیں کرتے شریعت کا تو مت کرو, بٹ جھوک مت کرو, مذاق مت اڑاؤ. یہ یزید نے کیا تھا. یزید نے مذاق اڑایا تھا اسلام کا کہ مجھے نہیں ماننا ہے, وہی نازل نہیں ہوئے, قرآن نازل نہیں ہوئے, ڈھونگ تھی. یہ یزید کے جملے. اس کے بعد امام کہتے ہیں کہ تم ہوگے, تمہارا اعمال نامہ ہوگا.